मिलिटेंटों ने आज दोपहर दमहाल हांजीपुरा कुलगाम के पुलिस थाना पर ग्रेनेड हमला किया। ये ग्रेनेड निशाना चूक जाने की वजह से सड़क पर फट गया। इस वाकये में 3 आम शहरी जख्मी हो गए हैं, जिनको फौरी तौर पर जिला अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल किया गया। जख्मियों की हालत मुस्तहकम बताई जा रही है। उधर सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूरे इलाके को मुहासरे में ले लिया है और मिलिटेंटों की तलाश शुरू कर दी। धमाके के फौरन बाद तमाम कारोबारी इदारे बंद हो गए। ट्रैफिक की नक्ल हमल भी मुतासिर हुई। पाकिस्तान के एक वफ्द ने आज भलेसा में भी डोनदी पावर प्रोजेक्ट का दौरा किया। पाकिस्तान के इंडस कमिश्नर सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह ने अपने हिंदुस्तानी हम मनसब पीके सक्सेना के साथ प्रोजेक्ट का मुआयना किया। इस मौके पर डोडा और किश्तवाड़ के जिली ओहदेदारान भी इस वफ्द के हमरा थे। वाज़ेह रहे कि हिंद पाक के दरमियान साल 1960 में दरियाई सिंध और दूसरे दरियाओं के पानी की मुनसिफाना तौर पर हिस्सेदारी का मुआहदा हुआ था, जो सिंध तास मुआहदा कहलाता है। इस मुआहदे के तहत हर 5 साल के वक्फे में दोनों मुल्कों के वफूद दरियाई सिंध पर बने मुख्तलिफ प्रोजेक्टों का मुआयना करते हैं। हालांकि पाकिस्तानी वफ्द गुज़िश्ता साल अक्टूबर के महीने में ये दौरा करने वाला था, ताहम रियासत में बल्दियाती और पंचायती इंतखाबात के तहत के सबब इसे मुलतवी कर दिया गया था। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तानी वफ्द में शहराज जमील मेमन, ताहिर महमूद हयात और हिंदुस्तानी वफ्द में AK अग्रवाल, राजवीर सिंह और Y विजय भी शामिल थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने इल्जाम लगाया कि RSS रियासत में इंतखाबी अमल में खलल डालने की कोशिश कर रही है। खानियार श्रीनगर में पार्टी वर्करों के एक कन्वेंशन से खिताब करते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस RSS को अपने मकसद में कामयाब होने नहीं देगी। उमर अब्दुल्ला ने गवर्नर इंतजामिया को कवानीन और दीगर उमूर में मुदाखलत करने के बजाय रियासत में आजादाना और शफाफ इंतखाबात के इनकाद के लिए खुशगवार माहौल तैयार करने पर तवज्जो देने का मशवरा दिया। और हम इन RSS वालों को यहां के इलेक्शन के निजाम को इस तरह बिगाड़ने की इजाजत नहीं देंगे। चलिए, गवर्नर साहब ने बल्दियाती और पंचायती इलेक्शनों के फैसले कर दिए थे, लेकिन असेंबली का फैसला नागपुर या राजभवन से नहीं होगा। असेंबली का फैसला जम्मू कश्मीर के लोग करेंगे। हमें किसी के लाठी की जरूरत नहीं होनी चाहिए। हमें अपनी मजबूत हुकूमत चाहिए। अब की बार 50 पार। इस मौके पर उमर अब्दुल्ला ने महबूबा मुफ्ती पर अपनी पार्टी को बचाने के लिए बीजेपी से मफाहिमत का इल्जाम लगाया। उन्होंने मिलिटेंटों के अहले खाना से मुलाकात करने पर महबूबा मुफ्ती का मुज़हिका उड़ाया। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि महबूबा मुफ्ती इक़्तिदार पर रहने के दौरान खून खराबा रोक सकती थीं। लीडर की जबान पे भरोसा नहीं किया जा सकता, उस जमात पे भरोसा कैसे किया जा सकता? कल को जब अगर ये फिर उस मुकाम पे पहुंचे जहां उनको दोबारा ऐसा फैसला करना पड़े, हम कैसे माने कि वो फैसला नहीं करेंगे बीजेपी के साथ जाने का? और अंदर अंदर से आज भी इनकी मिली भगत है। राज्यसभा का डिप्टी चेयरमैन के इलेक्शन में याद करिए, जब हमने उस वक्त PDP को कहा था कि आप कांग्रेस के ऑपोजिशन के उम्मीदवार को जितवाओ, PDP ने क्या किया? बीजेपी की मदद की। हुकूमत जाने के बाद तब भी अंदर अंदर से उन्होंने अपना रिश्ता कायम रखा और आज भी दरवाजे दिल्ली के खटखटाए जा रहे हैं कि किसी तरह इलेक्शन ना हो। रियासती कांग्रेस के सदर गुलाम अहमद मीर ने कहा है कि अगर किसी वजह से रियासत में असेंबली इंतखाबात मुअख्खर कराए गए तो ये वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की नाकामी होगी। उनका कहना है कि इसके खिलाफ कांग्रेस रियासती और मुल्की सतह पर मुहिम चलाएगी। अनंतनाग के अमू वेरीनाग में पार्टी कारकुनों के एक इजलास से खिताब के बाद मीर ने इन बातों का इजहार किया। इस मौके पर पार्टी के दीगर लीडरान भी मौजूद रहे। मीर ने पार्टी कारकुनों पर जोर दिया कि वो इंतखाबात जैसे किसी भी चैलेंज से निमटने के लिए यकजुट होकर जमीनी सतह पर काम करें। तो लगातार पिछले जून से लेकर ये मान के चल रहे हैं कि जब कोलिशन सरकार गिरी, कोई वायबल ऑल्टरनेटिव नहीं है, तो ऐसे में किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन को आने वाले नए चुनाव की तैयारी करनी चाहिए।
اب اگر کسی طریقے سے بھی وہ اس کو ڈیو ٹائم سے ڈیفر کریں گے تو یہ ملکی سطح پر ایک بہت بڑا سوالیہ اور بہت بڑا ایک کمپین مودی سرکار کے خلاف اور اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن کے خلاف چلائی جائے گی کہ جو ان کے دعوے تھے وہ فیل ہے. زمینی سطح پر یہ اسمبلی چناؤ کرانے کے قابل نہیں ہے, حالات اس لائق نہیں ہے, وہ پھر ملکی سطح پر. وہیں اسی دوران وزیر اعظم نریندر مودی کے مجوزہ دورے کو جی اے میر نے ایک انتخابی ہتھ کنڈا قرار دیا. انہوں نے کہا کہ یہ بطور وزیر اعظم ان کا ریاست کا آخری دورہ ہوگا. پروجیکٹ ہے جو یو پی اے سرکار کے شروع کیے ہوئے ہیں اور ان کا جو اپنا معیار ہے وہ اپنے ٹائم پر ہی قدرتی تیار ہوں گے, اور زیادہ تر ان 4 سالوں میں انہوں نے ویسے بھی یو پی اے کے پروجیکٹس کا فیتا کاٹا, اناگریشن کیا, اور فاؤنڈیشن کے طور پر شاید آج وہ کچھ 12-13 پروجیکٹس کا اناؤنسمنٹ کرے گا جو ابھی فی الحال پیپروں میں ہی ہے. امپلیمنٹیشن ان کی کب ہوگی وہ 2019 کے چناؤ کے بعد دیکھیں. تو اس دورے کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں, یہ ہے ان کا الیکشن ریلیٹڈ ہے, وہ لباونے والا ایک دورہ ہے, لاسٹ پرائم منسٹریل دورہ ہوگا, مگر لوگ تو جج کریں گے اس کو کہ جو 5 سال وہ دے نہیں پایا, اب آخری 2 ہفتے اس کے پاس بچے ہیں, 2 ہفتے میں اب وہ کوئی بھی اعلان کرے گا. جموں کشمیر کے لوگ اس پر لباونے والے نہیں. پی ڈی پی کے ترجمان اعلیٰ رفیع احمد میر نے نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ کے اس بیان کو گمراہ کن قرار دیا ہے جس میں انہوں نے پی ڈی پی پر بی جے پی کے ساتھ مل کر ریاست میں انتخابات مؤخر کرنے کی کوشش کرنے کا الزام لگایا تھا. اننت ناگ میں میر نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کے پاس اس وقت کوئی ایجنڈا نہیں ہے, اس لیے عمر عبداللہ ایسے بیانات دے رہے ہیں. میر نے اعتراف کیا کہ اقتدار سے دور ہو جانے کے بعد کئی لیڈران نے پی ڈی پی سے کنارہ اختیار کیا, لیکن اس کے باوجود پارٹی نے حتمی فیصلہ لوگوں پر ہی چھوڑا ہے. نیشنل کانفرنس کے پاس پولیٹیکل ایجنڈا نہیں, وہ چھوٹی چھوٹی باتیں کسی پارٹی کے خلاف کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے اس لیول کے لیڈر کو ایسی غیر ذمہ وارانہ بات نہیں کرنی چاہیے. ہم ریکارڈ پہ ہیں میڈیا کے ساتھ, اور جو ہمارا پارٹیسپیشن الیکشن کمیشن کے ساتھ بھی رہا, وہاں پہ ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم الیکشن کے لیے تیار ہے, کیونکہ ہم اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ الیکشن بہت ضروری ہے, اس لیے کہ گورنر رول از ناٹ اے آلٹرنیٹ ٹو دا ڈیموکریٹک سیٹ اپ. ایک جمہوری حکومت آنی چاہیے اور لوگ اپنے مزاج کے مطابق حکومت چنیں گے تو وہ اچھا رہے گا لوگوں کے لیے, اور لوگوں کی خواہش بھی ہے کہ وہ اپنی مرضی کے پارٹی یا اپنی مرضی کے نمائندوں کو وہ آگے لائے. جیسا کہ پنچایت الیکشنز میں بھی لوگوں کا یہ تھا کہ پارٹیسپیشن ہونا چاہیے, اور مجھے لگتا ہے یہ پارٹیسپیشن ہو کر رہے گا. یہ کسی بھی جگہ پہ ہماری طرف سے کہیں پہ یہ بات نہیں ہوئی ہے, اور یہ پولیٹیکل پارٹیز کا ڈیسیژن نہیں ہوتا ہے, یہ ڈیسیژن الیکشن کمیشن کا ہوتا ہے. حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے, قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے, جو بات بالکل صحیح ہے. ریاستی بی جے پی نے عمر عبداللہ کے اس بیان کو مسترد کیا ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ بی جے پی اسمبلی انتخابات کو ٹالنے کی کوشش کر رہی ہے. جموں میں نیوز 18 اردو سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے سینئر لیڈر ست شرما نے کہا کہ عمر عبداللہ غلط بیانی کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بی جے پی انتخابات کے لیے تیار ہے. جب لوکل باڈیز کے چناؤ ہوئے, لوکل باڈیز کے چناؤ میں, پنچایتوں کے چناؤ میں انہوں نے سیدھے طور پر ان کا بہشکار کیا, لیکن آج جب چناؤ لڑنے کی باری ہے یہ تیار ہیں, یہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن جہاں تک بھارتی جنتا پارٹی کا پرشن ہے, انہوں نے لوکل باڈیز کے چناؤوں میں بھی جیت حاصل کی ہے, پنچایتوں کے مادھیم سے بھی وہ لوگ جو بھارتی جنتا پارٹی کی سوچ کے ساتھ رکھتے تھے وہ لوگ جو ہیں وہ چن کر آئے ہیں. بھارتی جنتا پارٹی ایز اے پارٹی ہمیشہ کینڈیڈیٹ کو لڑانے کے لیے ہمیشہ تیار ہے, اور خاص طور پر جو چناؤ اسمبلی کے چناؤ ہیں بھارتی جنتا پارٹی تیار ہے. حریت کانفرنس کے چیئرمین مولوی محمد عمر فاروق نے الزام لگایا کہ مرکزی حکومت نے پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے مذاکرات کی پیشکش پر سرد مہری اور منفی رد عمل کا اظہار کیا ہے. سری نگر میں پارٹی ہیڈ کوارٹر پر ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے میر وائز نے کہا کہ پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ ان کی فون پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے, اور شاہ محمود قریشی نے بھی اسی طرح کے خیالات کا اظہار کیا ہے. میر وائز نے مزید کہا کہ ریاست کے عوام امن کے خواہاں ہیں اور ہند پاک کے بیچ دوستی چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ کشمیر مسئلے کے حل کے لیے مذاکرات ہی واحد راستہ ہے. جب سے پاکستان میں بھی ایک نئی سرکار بنی عمران خان صاحب کی قیادت میں,
تو انہوں نے بھی بہت کوشش کی کہ بھارت کی طرف ریچ آؤٹ کیا جائے. ان کے بیانات آئے, ان کے سٹیٹمنٹس آئے جہاں پہ کہ انہوں نے ڈائیلاگ کی بات کہی, انگیجمنٹ کی بات کہی, لیکن انفارچونیٹلی جو گورنمنٹ آف انڈیا کا جو رسپانس آیا وہ بہت ہی نیگیٹو تھا, بہت ہی کولڈ تھا. اور اسی تناظر میں کل جو ہے وہ پاکستان کے فارن منسٹر جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب نے مجھے کال بھی کیا, اور اس مایوسی کا بھی انہوں نے اظہار کیا کہ حکومت پاکستان نے بڑی کوشش کی کہ ہم جو ہیں وہ بھارت کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنائیں, جو ہے ایک کمپوزٹ ڈائیلاگ شروع ہو جس میں کہ کشمیر سمیت تمام ایشوز پر ہم آگے بڑھ سکیں. لیکن جو رسپانس تھا گورنمنٹ کا وہ بڑا ہی مایوس کن رہا ہے, اور اب وہ بھی شاید محسوس کر رہے ہیں کہ ہندوستان میں چونکہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں تو اس کے بعد ہی جو ہے وہ کوئی پروسیس جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے. تو بیسیکلی ہمارا یہ ماننا ہے کہ جہاں تک اس ساری سچویشن کا تعلق ہے, چاہے ہماری جو یہاں لیڈرشپ ہے اس وقت, یہاں پہ جو تحریک پسند لیڈرشپ ہے, آپ جانتے ہیں کہ ہم نے ہمیشہ ایک گڈ ول چاہا ہے دونوں ملکوں کے درمیان. ہم یہ چاہتے ہیں, کشمیر کے لوگوں کا انٹرسٹ اس بات میں ہے کہ ہندوستان اور پاکستان ایک دوسرے کے نزدیک آئیں, کیونکہ ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ جب تک یہ دونوں ملک ایک دوسرے کے نزدیک نہیں آئیں گے تب تک ہمارے مسئلے کا بھی حل نہیں نکلے گا. اور یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی کوشش ہوتی ہے دونوں ملکوں کے درمیان آپسی تعلقات کو بہتر کرنے کی, رشتوں کو استوار کرنے کی, جموں کشمیر کی قیادت, یہاں کے لوگ اس کا خیر مقدم کریں گے, اس کا ویلکم کریں گے. کشمیر نیوز میں آپ کا دوبارہ استقبال کرتے ہیں. سینئر حریت لیڈر بلال غنی لون نے اپنی پارٹی کا نام پیپلز کانفرنس سے تبدیل کرتے ہوئے جموں کشمیر پیپلز انڈیپینڈنٹ موومنٹ رکھ لیا ہے. اسی سلسلے میں اے پی ایچ سی ہیڈ کوارٹر سری نگر میں پارٹی ورکروں کا ایک کنونشن منعقد کیا گیا. اس موقع پر بلال غنی لون نے کہا کہ وہ اور ان کی پارٹی میروائز مولوی محمد عمر فاروق کی قیادت والے حریت کانفرنس کی اکائی بنی رہے گی. There was a confusion. اس کنفیوژن کو میرے سوا کوئی حل نہیں کر سکتا تھا, تو اس کے لیے آج ہم نے میٹنگ بلائی ہے اپنے کارڈرز کی. تو یہ نام ہم نے آج تجویز کیا ہے, اور جو ہماری آئیڈیالوجیکل سوچ ہے اس سوچ کو آگے بڑھانے کے لیے, اس میں کلیئرٹی لانے کے لیے ہم نے اس پارٹی کا نام چینج کیا ہے. کنفیوژن تھا, میں نے کنفیوژن کلیئر کر دیا, پارٹی کا نام چینج کر دیا. میرے والد صاحب کی سوچ جو میں نے دیکھی ہے جب سے میں بڑا ہوا ہوں, اس سوچ کا میں نے کل جماعتی حریت کانفرنس کے ساتھ ہی واسطہ دیکھا ہے. تو اس رشتے کو آگے بڑھانے کے لیے ہم نے یہ قدم لیا ہے. انشاءاللہ آگے دیکھیں گے اب اچھا چیز ہوتی رہے گی. رتلے پاور پروجیکٹ این ایچ پی سی کو سونپنا گورنر کی بڑی غلطی ہوگی. یہ فیصلہ عوامی حکومت پر چھوڑ دینا چاہیے. ان باتوں کا اظہار نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ نے ہندواڑہ میں کیا. انہوں نے کہا کہ پی ڈی پی اپنے ایجنڈے پر کام کرنے میں ناکام رہی. عمر عبداللہ نے ہندواڑہ میں سابق وزیر اور پارٹی کے سینئر لیڈر چودھری محمد رمضان کے والد نسبتی کے انتقال پر اہل خانہ سے تعزیت کی. ان کے ہمراہ ناصر اسلم وانی, بشارت بخاری اور دیگر لیڈران بھی تھے. آج کی بات یہ ہے کہ جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ گورنر صاحب کر رہے ہیں, اور گورنر صاحب جو ہیں لوگوں کے چنے ہوئے نمائندے نہیں ہیں. گورنر صاحب کے دائرے اختیار میں یہ فیصلہ ہے نہیں. یہ فیصلہ لوگوں کی چنی ہوئی سرکار جو ہے وہ کر سکتی ہے. نیشنل کانفرنس کی حکومت بنی تو ہم رتلے کے پاور پروجیکٹ کو ہرگز این ایچ پی سی کے پاس نہیں جانے دیں گے. ہم نے پہلے بھی اپنی حکومت میں ہم رتلے پہ ہم نے کام شروع کیا تھا. انشاءاللہ ہماری حکومت پھر آئے گی, ہم رتلے پہ دوبارہ کام شروع کریں گے. ایجنڈا ان کا اصلی ارادہ تھا نہیں. محبوبہ مفتی نے خود اس بات کو تسلیم کیا کہ بی جے پی کے ساتھ انہوں نے 2016 میں ہاتھ ملایا تھا اپنی پارٹی کو بچانے کے لیے. ان کو ڈر تھا کہ ان کی پارٹی ٹوٹنے والی تھی. پارٹی کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے انہوں نے بی جے پی کے ساتھ ہاتھ ملایا. جب ان کے ارادے صحیح نہیں تھے تو پھر نتیجہ بھی صحیح نہیں ہوگا. نیشنل کانفرنس کی ریاستی سیکرٹری سکینہ ایتو نے کہا ہے کہ لوگوں کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے ریاست میں اسمبلی انتخابات بے حد ضروری ہے. اننت ناگ میں اپنے دورے کے دوران سکینہ ایتو نے ان باتوں کا اظہار کیا. انہوں نے خواتین پر زیرو اسٹامپ ڈیوٹی کے حوالے سے گورنر انتظامیہ کے فیصلے کی بھی مذمت کی. پارٹی کارکنوں کے کئی وفود ان سے ملاقات ہوئے. ایتو نے پارٹی کو مزید مستحکم بنانے پر زور دیا. بی جے پی اور پی ڈی پی کی سرکار بنی ہے, لوگوں نے اتنے مشکلات جھیلے ہیں, اتنا تشدد جھیلا ہے, چاہے وہ سول کلنگز کی بات ہو, چاہے وہ ڈیولپمنٹ کی بات ہو, چاہے وہ بے روزگاری کی بات ہو. وہ
ان کو ملے اور ان کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکے, وہ اپنے ریپرزینٹیٹیو تک پہنچے, ان سے اپنے علاقوں کی جو مشکلات ہیں ان کی بات کریں. اسی لیے لوگ چاہتے ہیں کہ عوامی سرکار بنے. اب اگر بی جے پی کا کوئی اپنا انٹرسٹ ہوگا اس میں تو مجھے نہیں لگتا وہ ٹھیک ہے. وہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے, یہاں کے مسائل اور مسئلوں کے ساتھ زیادتی ہے. ٹائم ہے الیکشن کا, کر لینے چاہیے الیکشن اپنے ٹائم پہ. ریووک تو نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اگر کوئی آرڈر ہوا تھا جس میں ہماری بہنوں کا کچھ فائدہ ہو سکتا تھا تو اس کو ریووک نہیں کرنا چاہیے تھا. جموں کشمیر پنچایتی کانفرنس کا ایک اجلاس جموں میں منعقد ہوا. اجلاس میں نو منتخب سرپنچوں اور پنچوں کی ایک بھاری تعداد نے شرکت کی. شفیق میر کو دوبارہ جموں کشمیر پنچایتی کانفرنس کا چیئرمین منتخب کیا گیا. کانفرنس کے 2 صوبائی صدور بھی منتخب کیے گئے. شفیق میر نے کہا کہ پنچایتی کانفرنس کی کوششوں کا نتیجہ ہے کہ ریاست میں پنچایتی انتخابات عمل میں آئے. انہوں نے ان سیاسی پارٹیوں کو تنقید کا نشانہ بنایا جنہوں نے ان انتخابات کا بائیکاٹ کیا. دلاتا ہوں کہ پنچایت کانفرنس اپنی جدوجہد ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو ریاست کے اندر مضبوط کرنے کے لیے جاری رکھے گی. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ اب ریاست کے اندر جو سیاسی بلیک میلنگ تھی وہ ختم ہو گئی ہے, کیونکہ سیاسی طور پر سیاسی جماعتوں نے جس طریقے سے اس چناؤ کو روکنے کی کوشش کی تھی, بائیکاٹ کیا تھا, اس کے باوجود بھی 74% لوگوں نے ووٹ دے کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ جموں کشمیر کے لوگ ڈیموکریسی چاہتے ہیں, جموں کشمیر کے لوگ ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں, جموں کشمیر کے لوگ امن چاہتے ہیں, آپسی بھائی چارہ چاہتے ہیں. وہ لوگوں نے یہ ووٹ ڈال کر یہ ثابت کر دیا. ہم تمام لوگوں کو مبارک. سب ڈسٹرکٹ اسپتال پامپور میں تعینات ایک ڈاکٹر کے خلاف مریض نے غیر معیاری ادویات تجویز کرنے کا الزام لگایا ہے. اس کا کہنا ہے کہ کچھ روز پہلے وہ علاج کی غرض سے سب ڈسٹرکٹ اسپتال پامپور گیا, جہاں ڈاکٹر نے جو ادویات انہیں دی وہ جانوروں کے لیے استعمال ہوتی ہے. متعلقہ ڈاکٹر نے کہا کہ انہوں نے میڈیکل ریپرزینٹیٹیو کے کہنے کے مطابق یہ سپلیمنٹ مریض کو لینے کا مشورہ دیا. مریض کی شکایت پر ڈرگ انسپیکٹر نے معاملے کے حوالے سے جانکاری حاصل کی. انہوں نے ڈاکٹروں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ فی الحال ایسے سپلیمنٹ تجویز کرنے سے گریز کریں. بلاک میڈیکل آفیسر پامپور نے بتایا کہ وہ معاملے کی تحقیقات کریں گے. یہ درگ پہم مگر امہ گھر فرق واو امہ گھو تھی 3 دن انو تو رزلٹ امہ گھر فرق کہ وون ڈاکٹر مرتضان مے زنی بہت گوس گھر یہ دک 1500 یہ دوا بوتل یت ناو ٹیٹا یہ کیا تھی برو کن وچان یہ دوا بوتل دک مے یہ 1500 بہت گوس گھر بہت غریب جناب بہ گوس گھر میری پونسہ 1500 رۄپیہِ جمع کر بہ وزم أکِس مے نہ گو امہ دوا سۭتۍ کھٮ۪ن مے آو یہ جوٗر ہیوٗ امہ سۭتۍ ییٚلہِ مےٚ کھیوٚو بہ کوٚر بہ آس پتہٕ یوٗر بہ گوس یور بی ایم اوس نِش تٔمۍ حظ دوٚپ کیٛاہ دٔلیٖل مےٚ حظ دوٚپ یِتھ پٲٹھۍ چھِ یِمو حظ ٲسۍ جناب کتھ دباوٕنۍ مےٚ دوٚپُس نہ یہِ چھُنہٕ میانہِ فٲیدٕ یوت کینٛہہ اگر بہٕ امہِ سۭتۍ مایوس بہٕ چھُس کورِ مول میٲنِس عیالس کُس کرِ سوچ. تو اب یہ 2-3 دن کے بعد مجھے واپس آ رہا ہے, بول رہا ہے کہ کسی ڈاکٹر صاحب نے مجھے بولا ہے کہ یہ دوائی جو ہے یہ انسانوں میں نہیں اینیملز میں دیتے ہیں, حیوانات میں دیتے ہیں. تو ہم بی ایم او صاحبان نے انہیں بریف کیا کہ ایسا کچھ ہے نہیں, یہ سپلیمنٹ ہے, ایسا کچھ اس میں لکھا ہے. یہ جو نیولی لانچنگ ڈرگ ہے اس میں ٹائم لگتا ہے فرق ہونے میں, باقی اینیمل ڈرگ ریلی یوز نہیں ہوتا ہے. فرسٹ آف آل میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں, دس از ناٹ اے ڈرگ نہیں ہے, دس از اے سپلیمنٹ. اس پہ لکھا ہوگا FSSAI نمبر. تو اب پرسکرائب کرنا چاہیے تھا یا نہیں یہ تو آپ کو ڈاکٹر صاحب ہی بول سکتے ہیں. میرا تو یہ سمپل کہنا ہے کہ دس از ناٹ اے ڈرگ, دس از اے سپلیمنٹ. مے بی لیبیڈو, لاس آف لیبیڈو کے لیے یہ یوز ہوتا ہے. سنس دس از اے سپلیمنٹ اس میں فوڈ سائڈ انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے, بٹ بینگ دا ڈرگ انسپیکٹر اس کو ڈاکٹر نے پرسکرائب کیا ہے. میڈیکل شاپ پہ اگر یہ اویلیبل ہے آئی ول سی ٹو اٹ, یہ پراپر چینل سے آیا ہے. باقی اس میں جو بھی فردر انویسٹیگیشنز ہو سکتی ہیں وہ انویسٹیگیٹ کر کے ہم آپ کو باقی بول سکتے ہیں. کنزر ٹنگمرگ میں 25 جنوری کو چند افراد نے کنزر کے ہی رہنے والے 30 سالہ نعیم احمد کی شدید مار پیٹ کی تھی. ندیم کو بعد میں سورا میڈیکل انسٹیٹیوٹ منتقل کیا گیا تھا. یہاں وہ آج زخموں کی تاب نہ لا کر چل بسا. پولیس اسٹیشن کنزر نے اس معاملے کو لے کر ایک کیس درج کیا ہے. پولیس کے مطابق ملوث افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے. مزید تحقیقات جاری ہے. بتایا جاتا ہے کہ کنزر کے ایک باغ میں یہ چند افراد جوا کھیل رہے تھے. اس دوران قمار بازوں کے درمیان لڑائی ہوئی. انہوں نے نعیم کی مار پیٹ کی. محلو کے اہل خانہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے. اب اگر یہ مرڈر ہوا, اب اس کا تدارک جو ہے, اس کا جو اس چیز کے لیے جو کام کرنا ہے, سب سے پہلے ہمیں سوسائٹی ممبرس ہمیں بھی کام کرنا ہے, مگر ساتھ میں پولیس کا فرض بھی بنتا ہے. جہاں جہاں پر یہ اڈے بنے ہیں, چاہے وہ جواری اڈے ہیں, چاہے وہ منشیات کے اڈے ہیں,
मनशियात की स्मगलिंग हो रही है, उन पर उनको कार्रवाई करनी, कानूनी कार्रवाई करके उन पर रोक लगानी चाहिए। कि इस सहने के हम सब जिम्मेदार हैं, हम बुजुर्ग जिम्मेदार हैं, हम मुदरिस जिम्मेदार हैं, मुअल्लिम जिम्मेदार हैं, मुबल्लिग जिम्मेदार हैं, क्योंकि हमारा ध्यान जो है वो सिर्फ एक चीज़ की तरफ गया है, पैसा कमाने की तरफ। अपने यूथ को नहीं देख रहे हैं, इनके संवारने में, इनके सुधारने में हम अपना थोड़ा सा वक्त नहीं निकालते हैं, हम इनको सही रास्तों पर नहीं रखने की कोशिश कर रहे हैं। कठुआ के जंगलूट गांव में फौज में भर्ती करने के लिए आए नौजवानों ने एहतिजाज किया। इन नौजवानों ने भर्ती के अमल में धांधली का इल्जाम लगाया और जम्मू पठानकोट कौमी शाहरा को काफी देर तक ब्लॉक कर दिया था। इस दौरान पुलिस ने एहतिजाजियों पर हल्का लाठीचार्ज किया। एहतिजाजियों का कहना है कि भर्ती का अमल शफाफ नहीं है, लिहाजा इसकी जांच की जानी चाहिए। सुबह 4 बजे से जब लाइन पे लगा हूँ और 7 बजे में पहुंचा और लाइनें बंद, और बंद लाने के बावजूद भी सिफारशी से बंदे जा रहे हैं बाइक के ऊपर, 2-3 चक्कर लगाए जा रहे हैं। ये क्यों, ऐसा क्यों हो रहा है? सिफारशी भर्ती लेना तो भर्ती क्यों करवा रहे हैं ये लोग? तो सिफारशी लेना ऐसे, इतने सारी जो पब्लिक आई है ये बेवकूफ बड़ी है, जो सुबह से रात से आ रही है। हमारी ये रिक्वेस्ट है कि भर्ती कैंसिल की जाए, दोबारा के दोबारा भर्ती की जाए। हम क्या करेंगे, कोई काम नहीं है, बेरोजगारी इतनी ज्यादा है, यहाँ पे 200 की वैकेंसी नहीं होगी तो 20,000 यहाँ पे बंदा आ चुका है, और वही 200 सिफारशी लिए जाएंगे, बाकी सब घर पे चले जाएंगे। केंद्र सरकार आए दिन दावे करती है कि युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है, क्या कोई रोजगार नहीं सर, कोई कुछ नहीं दिया जा रहा, कोई कुछ नहीं। हम ये चाहते हैं कि ये भर्ती कैंसिल हो, नए सिरे से भर्ती होनी चाहिए। और पाकिस्तान के वफ्द ने रामबन में बगलियार हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का भी मुआयना किया। पाकिस्तान के इंडस कमिश्नर सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह की क़यादत में पाकिस्तान के सहरुकनी वफ्द ने अपने हिंदुस्तानी हम मनसब के हमरा जिला रामबन में ज़ेर तामीर 900 मेगावाट के बगलियार पावर प्रोजेक्ट का मुआयना किया। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तानी वफ्द रियासत के 3 रोज़ा दौरे पर हैं। बर्फबारी की वजह से कुपवाड़ा जिला के मुतादिद इलाकों का राबिता जिला सदर मकामात से मुनक़ता हो गया है। इन इलाकों में पानी और बिजली का निजाम भी मुतासिर है। लैंप चेक इलाका 20 रोज से जिला सदर मकाम से कट होकर रह गया है। यहां सड़कों पर 3 फीट के करीब बर्फ जमा हो गई है। महकमा आर&बी ने सड़क राबितों को बहाल करने के लिए कोई इकदाम नहीं उठाया है। यहां पीने के साफ पानी का कोई इंतजाम नहीं है। लोगों का कहना है कि कई बार उन्होंने अपनी फरियाद डिप्टी कमिश्नर की नोटिस में लाई, मगर यकीन दहानियों के अलावा कुछ हासिल नहीं हुआ। ये लोग इंतजामिया के साथ साथ सियासतदानों के रवैये से भी नाला हैं। इन्होंने कहा कि वो सिर्फ इंतखाबात के दौरान ही नजर आते हैं। बच्चे बीमार न सड़क कह शीन तुलान, अस प्रॉब्लम गसान शामस अगर नेर इंसान बच्चे गस बीमार, हेकान नीरित कह कदर करान, कह हिसाब करान। वनस पत्थर बिमत, थो तुलन वोल खुदा बे कहें। डीसी साहबस नश गई नफर, तम तह सोन कह हिसाब गोरे कोरन। डीसी साहबस नश गए डीसी साहब कत तीस गए कि सड़क क्लोज गो, पक्यो हज लम चको वल वसू दियो वोट दिवा क्या दियो वस त्रेश गलुक अरमान मा आब कुन या कह चीज कुन गोड़ियत आब दुम रोड कोड़मुत 4 वरियन हुंद अत तुलान ब्रोट तुलान गवर्नमेंट अत शीन यह तुलुक शीन न कि गरस 2 वातान ये गैस या हाक वातान कह सब्जी वातान गाड़ में सह वातान कह तुम दियो पान नजर अस कम हालात न आब कुन न पावर कुन खाली दिवान झीट बयान मगर करनस मन। जिला इंतजामिया कुपवाड़ा ने मुख्तलिफ इलाकों में बिजली, पानी और सड़क राब्ते बहाल करने के बुलंद बांग दावे किए हैं, लेकिन कुपवाड़ा से सिर्फ 4 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा ये लमचक इलाका उन तमाम वादों को सराब साबित कर रहा है, क्योंकि इस इलाके में अभी भी यानी कि 20 रोज से यह इलाका बंद पड़ा है और लोगों को अबूर मरूर में तकलीफ देह सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। लोग जिला इंतजामिया से अपील कर रहे हैं कि फौरी तौर पर सड़कों को काबिल आमद रफ्त बनाया जाए ताकि ये लोग इस मुसीबत से नजात हासिल कर सकें। याया सुल्तान, न्यूज़ 18 उर्दू, लमचक, कुपवाड़ा। बुलेटिन में आपका दोबारा इस्तकबाल करते हैं। देही इलाकों में खेलकूद को फरोग देने के लिए अगरचे कोई ठोस इकदाम नहीं उठाए जा रहे हैं, ताहम इसके बावजूद पहाड़ी जिला शोपियां में निजी सतह पर मार्शल आर्ट को फरोग हासिल हो रहा है। शोपियां में गुज़िश्ता कुछ बरसों से लड़कियां भी मार्शल आर्ट्स में दिलचस्पी लेकर बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही हैं। पेश है शोपियां से बिलाल खान की ये रिपोर्ट।
शदीद सर्दी और बर्फ के बावजूद तरबियत में मसरूफ ये खिलाड़ी मार्शल आर्ट से मुंसलिक है। कस्बा शोपियान के गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल में साल भर मार्शल आर्ट से वाबस्ता ये खिलाड़ी खास तरबियत हासिल करते हैं। 15 साल कबल जिला शोपियान में मार्शल आर्ट की तरबियत का सिलसिला शुरू किया गया था। कुछ वर्षों से अब लड़कियां भी खास तौर से मार्शल आर्ट में काफी दिलचस्पी दिखा रही हैं। यहाँ की लड़कियों ने कौमी सतह पर मार्शल आर्ट्स के मुकाबलों में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया। इन लड़कियों का कहना है कि मार्शल आर्ट से वो सेल्फ डिफेंस के काबिल बन जाती है। मार्शल आर्ट खेलती हूँ और मैंने इंटरनेशनल खेला है 2 बार, थाईलैंड और भूटान में। मैंने भूटान में गोल्ड मेडल निकाला और थाईलैंड में मैंने सिल्वर मेडल निकाला। ये मार्शल आर्ट जो है गर्ल्स के लिए बहुत अच्छा है, हमारी सेल्फ डिफेंस के लिए बहुत अच्छा है। ये गर्ल्स की हेल्प करता है सेल्फ डिफेंस में। आजकल जो लड़कियों पे क्राइम्स हो रहे हैं उसके लिए बहुत अच्छा है। इसमें बहुत अच्छा स्कोप है, इसमें हम सेल्फ डिफेंस सीखते हैं और हर कोई मतलब इससे ये साबित होता है कि लड़के लड़कों से किसी भी तरीके। जिला शोपियान में इस वक्त सैकड़ों की तादाद में लड़के और लड़कियां मार्शल आर्ट की तरफ राग़िब हो रहे हैं। कई लड़कों ने सुकाई मार्शल आर्ट में कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर रियासत और मुल्क का नाम रोशन किया। जिला शोपियान की अगर बात करें तो यहाँ पर सरकारी सतह पर बहुत ही कम खेलकूद के मुकाबले मुनक़िद किए जाते हैं। ताहम सुकाई मार्शल आर्ट से वाबस्ता इन खिलाड़ियों ने निजी तौर पर ये खुसूसी तरबियत प्रोग्राम जारी रखा। रवासाद जिला इंतजामिया ने इन खिलाड़ियों की हौसला अफजाई का सिलसिला भी शुरू किया है। इसमें इसके मार्शल आर्ट में तकरीबन 5 साल हो गए मैंने खेले। इससे पहले भी 2 स्कूल नेशनल खेले थे और वहाँ पे मैंने ब्रोंज मेडल्स निकाले दोनों बार। लेकिन इस साल अल्लाह ताला के फजल करम से मैंने गोल्ड मेडल निकाला। हम बालाई इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, डिस्ट्रिक्ट शोपियान से। और यहाँ का जो मौसम भी होता है मतलब 5-6 महीने तक बर्फ़ भी रहती है, तो हम वहाँ भी मतलब बर्फ़ में भी कंटिन्यू प्रैक्टिस करते हैं। हमारे स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं, क्लास में आते हैं, क्लास कंटिन्यू करते हैं, क्लास को कभी बंद नहीं करते। काफ़ी नई फैसिलिटीज़ ला रहे हैं, लगभग 20 से ज़्यादा ही हम नई फैसिलिटीज़ ऐड करेंगे आने वाले साल में। इसमें प्ले ग्राउंड्स हैं, इसमें कोर्ट्स हैं, इसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि स्टेडियम्स भी कुछ एक आ जाएं। तो हमें उम्मीद है पूरी कि हमने जो प्रपोजल यहाँ से भेजे हैं वो आ जाएंगे और कम से कम भी 20 यहाँ पे नई फैसिलिटीज़ बनाई जाएंगी डिस्ट्रिक्ट शोपियान में। इस चीज़ की हमें पूरी उम्मीद है। देही इलाकों के कई नौजवान खेलकूद के हवाले से बुनियादी ढांचे की गैर मौजूदगी के बावजूद काफी आगे बढ़ रहे हैं। जरूरत इसी बात की है कि दीगर इलाकों की तरह जिला शोपियान में भी खेलकूद को फरोग देने के लिए मुनासिब इक़दामात फौरी तौर पर उठाए जाएं। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए शोपियान से बिलाल खान की रिपोर्ट। सोपोर से ताल्लुक रखने वाले बॉडी बिल्डर मोहसिन रशीद मिस्टर एशिया बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप के लिए मुंतखब हुए हैं। एशिया बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप पहली मरतबा नई दिल्ली में मुनाकिद होने वाली है। मोहसिन रशीद साल 2018 में मिस्टर कश्मीर चैंपियनशिप के फातेह रहे हैं। जम्मू कश्मीर बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन ने सोपोर के इस बॉडी बिल्डर के साथ नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। उम्मीद की जा रही है कि मोहसिन रशीद मिस्टर एशिया बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में बेहतर मुजाहरा करेंगे। बीएसएनएल ने आज वादी में 4G खिदमात शुरू की। बारामूला पहला जिला बन गया जहां 4G खिदमात लॉन्च की गई हैं। बीएसएनएल के जनरल मैनेजर MZ इकबाल ने MG मुफ्ती के हमरा डाक बंगलो बारामूला में इस सर्विस का आगाज किया। अब बारामूला के बीएसएनएल सार्फिन को 35 Mbps की डाउनलोड स्पीड मुहैया होगी। जनरल मैनेजर ने कहा कि कंपनी सार्फिन के 3G सिम को बगैर किसी इजाफी कीमत के 4G सिम में तब्दील करेगी। 28 फरवरी से नए कनेक्शन मुफ्त में फराहम किए जाएंगे। वादी के दीगर अजला में भी बहुत जल्द ये खिदमात शुरू की जाएंगी। 19 का नया तोहफा हमने बारामूला के लोगों को 4G सर्विसेज लॉन्च करके आज दिया है। ये कश्मीर वैली का पहला शहर है बारामूला और सोपोर का इलाका जहां हम 4G सर्विसेज लॉन्च करने जा रहे हैं। इस सर्विसेज के लॉन्च होने के बाद जो हमारी शिकायत कस्टमर्स की रहती थी कि बीएसएनएल की डेटा स्पीड बहुत कम रहती है, वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जा रही है। अब हम लोग मैक्सिमम 32 MB तक की स्पीड जो है 4G पे पा रहे हैं और ये सहूलत अभी फ़िलहाल
हाउसिंग फॉर ऑल फ्लैगशिप स्कीम के तहत हाउसिंग बोर्ड ने कस्बा पांपुर में सर्वे करके 70 लोगों को मुस्तहक पाया है। अब म्युनिसिपल कमेटी पांपुर को हुक्काम की तरफ से दोबारा मुस्तहक लोगों की लिस्ट तैयार करने के लिए सर्वे करने को कहा गया है। उधर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर म्युनिसिपल कमेटी पांपुर ने यह भी कहा कि गैस टरबाइन पांपुर से 50 लाख से ज्यादा टैक्स वसूल किया गया है, जो कस्बे में तामीर और तरक्की के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। खुशी से हमारे इस कस्बे को 72 लोगों की ऐसी निशानदेही हुई है, लेकिन रिसेंटली गवर्नमेंट ने उस पर ऑर्डर किया है कि इसकी रीवेरिफिकेशन म्युनिसिपल कमेटी किए जाए। आज से हमने इसकी रीवेरिफिकेशन की है और इसके बाज़ाब्ता कंटूर्स होते हैं इस स्कीम में कौन कौन आएगा, तो वो फिलहाल हमने पब्लिश की है। कल के अखबारों में लीडिंग न्यूज़ पेपर में आएगा कि इसके कंटूर्स क्या है, इसमें कौन बेनिफिशरी है, ताकि ये पैसा जो है ये गरीब आवाम तक पहुंच जाए, उन मुस्तहक आवाम तक पहुंच जाए जो इसके लिए मुस्तहक है। रियासत में रेशम की सन्नत को फरोग देने में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर श्रीनगर में एक रोजा वर्कशॉप मुनाकिद किया गया। महकमे सेरीकल्चर की जानिब से मुनाकिदा वर्कशॉप में रेशम साजी की सन्नत से जुड़े किसानों ने शिरकत की। डॉक्टर अली मोहम्मद ने वर्कशॉप की सदारत की। महकमे सेरीकल्चर के डायरेक्टर ने कहा कि इस सन्नत को तरक्की देने के लिए महकमे की जानिब से मुख्तलिफ इक़दामात किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि शहतूत के दरख्त भी लगाए जा रहे हैं। महकमे के कैलेंडर की इजराई भी की गई। हालात की वजह से एक तो हमारा जो तामीराती ढांचा है वो भी मुतासिर हुआ है काफ़ी हद तक, और दूसरा ये कि हमारे जो पेड़ थे, तूत के पेड़, उनको भी काफ़ी नुकसान पहुंच रहा है। हमने टूरिज़्म डिपार्टमेंट के साथ मिल के सिटी टूरिज़्म प्रोजेक्ट की शुरुआत अभी की जम्मू में, और यहाँ भी हम चाहते हैं कि जितने भी टूरिज़्म डेस्टिनेशंस हैं उनको भी हम अडॉप्ट करेंगे ताकि सयाहत को भी फ़रोग मिले और जो महकमे की कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं उनको भी फ़रोग मिले। दिल्ली के इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर ऑफ आर्ट्स में कमोडोर DS सोढी की किताब का रस्मी इजरा अंजाम दिया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों पर मुश्तमिल पैनल ने इस किताब का इजरा किया। इस पैनल में लेफ्टिनेंट जनरल अता हुसैन, वाइस एडमिरल अरुण कुमार सिंह, लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप सिंह मेहता, लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह, रमेश गौड़, सुशील पंडित और उत्पल कौल शामिल थे। कमोडोर सोढी ने इस किताब में कश्मीर के मुख्तलिफ पहलुओं का तज़किरा किया, जिसमें यहाँ की अजीम सकाफत और कश्मीरियत का जिक्र किया गया। मुसन्निफ ने कश्मीर में सिखों की हुक्मरानी के बारे में भी इस किताब में तज़किरा किया। हम सब जानते हैं कि आज कश्मीर में जो ब्लडशेड हो रहा है, पीस, हम सब पीस को देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं। तो मैंने ये लिखा है कि जो ज़मीन सूफीज़ की, ऋषिज की थी, इस ज़मीन के अंदर और इतना अच्छा डिवाइन कनेक्ट था, आज उसी डिवाइन कनेक्ट को इन्वोक करके हम चाहते हैं कि कश्मीर में पीस आए और ब्लडशेड ख़त्म हो। उन ऐतिहासिक तथ्यों को प्रकाशित करके सहेजना, बचाना, गजब की मेहनत की है कमोडोर देवेंद्र सिंह सोढी ने, और ये उस मेहनत का नतीजा है कि कश्मीर के एक कालखंड के विषय में कुछ तथ्य इकट्ठे हुए हैं। कश्मीर के इतिहास, कश्मीर की संस्कृति, कश्मीर की ज्ञान परंपरा, कश्मीर की राजनीति, कश्मीर का जन, उस सब के विषय में जो एक दिव्यता है उसको इस किताब ने सहेजा है और बहुत सुंदर किताब है। करगिल में एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम इख्तिताम पजीर हुआ। 3 हफ्तों पर मुश्तमिल तरबियती प्रोग्राम से 45 उम्मीदवारों ने इस्तेफादा किया। उम्मीदवारों ने मुख्तलिफ शोबों का इंतखाब किया था, जिनमें हार्डवेयर, टेलरिंग, फर्निशिंग वगैरह शामिल है। इख्तितामी तकरीब में LAHDC करगिल के चेयरमैन फिरोज अहमद खान मेहमान खुसूसी थे। जिला के नोडल अफसर गुलजार अली ने कहा कि नौजवानों की फलाह बहबूद के लिए कई स्कीमें चलाई जा रही हैं। उन्होंने शुरका पर जोर दिया कि वो कारोबार करें और रोजगार पर इन्हिसार करने के बजाय दूसरों को रोजगार मुहैया करें।